अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। मेरे दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि दुनिया के एक छोटे से अफ्रीकी मुल्क में एक नौजवान फौजी कप्तान सिर्फ 34 साल की उम्र में एक पूरी हुकूमत को हटाकर इक़्तिदार में आ जाता है और फिर मगरिब, खास तौर पर फ्रांस जैसे ताकतवर मुल्कों को खुले आम ललकारे। जी हाँ, ये कहानी है बुर्किना फासो की। एक ऐसा मुल्क जो बज़ाहिर गरीब है, लेकिन इसकी सरजमीन के नीचे अरबों डॉलर का सोना छुपा है और ऊपर आवाम के दिल में बगावत की चिंगारी और गुर्बत। आप इस वीडियो में जानेंगे कि ये मुल्क कहाँ वाक़िया है और दुनिया में इतनी दिलचस्पी क्यों रखता है। इब्राहिम ट्राओरे कौन है और इन्होंने मगरिब को क्यों चैलेंज किया। इसकी तारीख में कैसे इनकलाब, कत्ल और कुर्बानियों के वाक़ियात छुपे हैं। फ्रांस कैसे यहाँ से वसाइल लूट रहा है और अब ये नौजवान लीडर कैसे दहशतगर्दी, बगावत और बैरूनी दबाव के बावजूद अपनी कौम को जगा रहा है। आप देखेंगे वो हकीकत जो फ्रीडम के पर्दे में छुपाई गई है और वो आवाज़ जो पूरे अफ्रीका को बेदार कर रही है। तो दोस्तों, अगर आप सोने से मालामाल मुल्क की हकीकत जानना चाहते हैं और नई दुनिया की सियासत, वसाइल की लूट मार और एक इनकलाबी लीडर की जद्दोजहद देखना चाहते हैं, तो वीडियो को आखिर तक देखना ना भूलिएगा। बुर्किना फासो मगरबी अफ्रीका में वाक़िया एक ज़मीन से गिरा हुआ मुल्क है, यानी इसकी कोई सरहद किसी समुंदर से नहीं मिलती। इसके इर्द गिर्द 6 हमसाया ममालिक हैं, जिनमें शमाल में माली, मशरिक में नाइजीर, जनूब में बेनिन, टोगो, गाना और मगरिब में कोट d'Ivoire वाक़िया हैं। ये महल वक़ूअ इस खित्ते की सियासत, तजारत और सिक्योरिटी में एक अहम खिलाड़ी बनाता है। बुर्किना फासो अफ्रीकी बड़ी-आज़म के मरकज से थोड़ा मगरिब की तरफ वाक़िया है और यही मुकाम इसे मगरबी अफ्रीका की ज़मीनी गुज़रगाहों में अहम बनाता है। मुल्क का कुल रकबा तकरीबन 2,74,000 मुरब्बा किलोमीटर है और ज़मीन ज़्यादातर हमवार और मैदानी इलाकों पर मुश्तमिल है, लेकिन इसके साथ साथ कहीं कहीं पहाड़ी सिलसिले भी वाक़िया हैं। मुल्क की आबादी तकरीबन 2,40,00,000 अफराद पर मुश्तमिल है और आबादी का ज़्यादातर हिस्सा मजहब इस्लाम से ताल्लुक़ रखता है। यकीनन आप सोच रहे होंगे, जो मुल्क इतना बड़ा भी नहीं है और समुंदर से दूर है, तो आलमी सतह पर इसकी क्या अहमियत होगी। तो जान लीजिए, ये मुल्क सोने की दौलत से मालामाल है और हालिया बरसों में यहाँ की जोग्राफियाई पोजीशन इसे रूस, फ्रांस और दीगर बड़ी ताकतों की तवज्जो का मरकज बना चुकी हैं। यानी ये छोटा मुल्क आजकल दुनिया के बड़े सियासी खेल में एक नुमाया महरा बन चुका है। सदियों पहले ये सरजमीन सोने से मालामाल थी और यहाँ मुख्तलिफ ताकतवर कबाइल आबाद थे, लेकिन यूरोपीय ताकतें, खास तौर पर फ्रांस ने अफ्रीका के कई ममालिक की तरह इसे भी नौ आबादियात में बदल दिया। 19वीं सदी के आखिर में फ्रांस ने इस इलाके पर कब्जा किया और इसे अपर वोल्टा का नाम दिया। ये वो दौर था जब मुकामी लोगों को जबरदस्ती मजदूरी, जंगों और गुलामों की तजारत के लिए इस्तेमाल किया जाता। मुल्क के वसाइल को यूरोप मुंतकिल किया जाता, सोना, कपास और इंसान तक। दूसरी जंग अज़ीम के बाद जब दुनिया में आज़ादी की लहरें दौड़ने लगी, तो अपर वोल्टा की अवाम भी जाग उठे। आखिरकार 5 अगस्त 1960 को ये मुल्क फ्रांस से आज़ाद हुआ। लेकिन मेरे दोस्तों, असल आज़ादी सिर्फ परचम या नाम तब्दीली की नहीं होती। असल आज़ादी तब होती है जब कौम खुद फैसले करे और अपने वसाइल पर इख्तियार रखे। 1983 ईस्वी में इस मुल्क में एक नौजवान लीडर उभरा, थॉमस सनकारा। वो न सिर्फ फौजी लीडर बल्कि एक इनकलाबी सोच रखने वाला शख्स था। इसने मुल्क का नाम अपर वोल्टा से बदलकर बुर्किना फासो रखा, जिसका मतलब है दयानतदार लोगों की सरजमीन। सनकारा ने कहा, हम कर्ज नहीं लौटाएंगे जो इन हुकूमतों ने लिए जो हमारे नुमाइंदे ना थे। इन्होंने गुर्बत, बदनवानी और बैरूनी इन्हिसार के खिलाफ बगावत की। स्कूल, सेहत, ज़राअत सब में इनकलाब लाया। लेकिन मेरे दोस्तों, जो ताकतें अफ्रीका को गुलाम रखना चाहती थीं, वो कैसे बर्दाश्त करती। 1987 में इसे कत्ल कर दिया गया और उसके अपने ही दोस्त ने फिर इक़्तिदार संभाल लिया। सवाल ये पैदा होता है कि मगरिबी ममालिक, खास तौर पर फ्रांस की इस मुल्क पर क्यों बार बार नजर है। तो इसका जवाब ये है कि बुर्किना फासो दुनिया का एक अहम सोना पैदा करने वाला मुल्क है, लेकिन अफसोस ज़्यादातर काने फ्रांसीसी या मगरबी कंपनियों के कब्जे में है। मकामी लोगों को सिर्फ धूल मिलती है और बाहर वाले सोना ले जाते हैं। मगरबी ताकतें यहाँ अपनी फौजी मौजूदगी भी बरकरार रखना चाहती है ताकि पूरे इलाके में अपना कंट्रोल कायम रख सकें। सिक्योरिटी के नाम पर फौजें आती हैं, लेकिन दहशतगर्दी बढ़ाती जाती हैं और मुल्क अदम इस्तेहकाम का शिकार रहता है।
اور پھر کافی عرصے بعد 30 ستمبر 2022 کی صبح برکینا فاسو کی فضا کچھ مختلف تھی۔ فوجی وردی میں ملبوس چند نوجوانوں نے سرکاری ٹی وی پر آ کر اعلان کیا کہ صدر پال ہنری ڈمبا کو برطرف کر دیا گیا ہے، اور پھر ایک نیا چہرہ سامنے آیا، ابراہیم تراورے، محض 34 سال کا نوجوان جس کی آنکھوں میں چمک اور آواز میں گہرائی تھی، اور انہوں نے کہا، یہ انقلاب صرف حکومت کی تبدیلی نہیں، نظریات کی تبدیلی ہے۔ ہمارا ملک دہشت گردوں کے ہاتھوں یرغمال ہے اور ہم خاموش نہیں رہ سکتے۔ ابراہیم نے خود کو عوام کا نمائندہ اور فوج کا سپاہی کہا۔ اس کا وعدہ تھا ملک واپس لینا ہے۔ ابراہیم نے جب اقتدار سنبھالا تو برکینا فاسو کا تقریباً 60% علاقہ دہشت گردوں کے قبضے میں تھا۔ فرانس جو کبھی یہاں کا استعماری حکمران رہا، برسوں سے انسداد دہشت گردی کے نام پر اپنی فوجیں یہاں تعینات رکھے ہوئے تھا، مگر نتائج سیکیورٹی بگڑتی جا رہی تھی۔ اس پر ابراہیم نے سوال اٹھایا، جب دشمن بڑھ رہا ہے اور ہم غیر ملکی افواج کے باوجود پیچھے جا رہے ہیں تو کیا فائدہ ہے؟ اس نے فرانسیسی سفیر کو ملک بدر کیا، فرانسیسی فوجی اڈے بند کیے، لوگوں نے سڑکوں پر نکل کر کہا ہمیں اپنی زمین خود بچانی چاہیے۔ اس طرح ابراہیم نے عوام کو دفاعی رضاکار فورس میں شامل ہونے کی دعوت دی، اور صرف کچھ مہینوں میں 60,000 سے زائد نوجوانوں نے رجسٹریشن کروائی۔ بندوقیں نہیں تھی مگر حوصلہ تھا۔ اس ملک کی سرزمین میں سونا، فاسفیٹ، کاپر، زنک، کوٹن سب کچھ ہے، مگر ابراہیم نے کہا ہمارے وسائل پر غیر ملکی کمپنیوں کا قبضہ ہے، فرانس، کینیڈا، برطانیہ، ہم صرف خاک چھانتے ہیں۔ ایک سونے کی کان سے سالانہ اربوں ڈالر کا سونا نکلتا ہے، مگر ملک کو حصہ بہت کم۔ 2023 میں ابراہیم نے پہلا قدم اٹھایا، گولڈ سمگلنگ پر پابندی عائد کی، پھر ریاستی گولڈ ریفائنری کا منصوبہ دیا تاکہ ملک خود اپنا سونا پروسیس کر سکے۔ اس نے تنخواہیں بھی متوازن کی۔ اس نے ایک بیان میں کہا ہمیں 1960 میں آزادی ملی تھی، مگر صرف جھنڈا بدلا، وسائل آج بھی چوروں کے ہاتھوں میں ہیں۔ دعوے کا بڑھتا ہوا اثر صرف عوام تک محدود نہ رہا، طاقتور لوگ بھی بے چین ہونے لگے۔ 2023 سے 2024 میں 2 فوجی بغاوتوں کی کوشش ہوئی، ایک ناکام اور دوسری خفیہ۔ ہر بار عوام سڑکوں پر نکل آئی۔ اس نوجوان نے فرانس کو نکال کر ملک کی بیرونی حکمت عملی کو روس اور ترکی کی جانب موڑا، اور کہا کہ ہم اپنے شراکت دار خود چنیں گے۔ برکینا فاسو جو کہ معدنی دولت سے مالا مال ہے، مگر اس کی عوام دنیا کے غریب ترین لوگوں میں شمار کی جاتی ہے۔ ملک کا جی ڈی پی تقریباً 20 ملین امریکی ڈالر کے آس پاس ہے، جبکہ فی کس آمدنی تقریباً 900 سے 1000 ڈالر سالانہ بنتی ہے، یعنی ایک عام شہری کی سالانہ آمدنی پاکستان یا بھارت کے شہریوں سے بھی کم ہے، اور یہ ملک کم ترقی یافتہ ممالک میں شمار ہوتا ہے۔ آج ہم جب افریقہ کو دیکھتے ہیں تو اکثر ہمیں غربت، خانہ جنگی، قحط اور پسماندگی کے مناظر نظر آتے ہیں، لیکن کیا آپ جانتے ہیں کبھی یہی افریقہ دنیا کی سب سے امیر سرزمین ہوا کرتا تھا؟ ہیرے، سونا، تیل، یورینیم اور نایاب دھاتوں سے بھرپور ایک خزانے کی سرزمین۔ کبھی ایسا کیا ہوا کہ یہ خزانہ رکھنے والی قومیں آج خود بھوکی، بے روزگار اور کمزور ہیں؟ یہ کہانی کی شروعات ہوتی ہے 19ویں صدی سے، جب یورپ کی بڑی طاقتیں جیسے برطانیہ، فرانس، پرتگال، بیلجیم، جرمنی اور دیگر ایک دوسرے سے مقابلہ کر رہی تھیں، لیکن بندوقیں صرف ایک دوسرے پر نہیں بلکہ افریقہ کی سرزمین پر بھی تانی جا رہی تھیں۔ یہ طاقتیں افریقہ کو ایسے بانٹ رہی تھیں جیسے کوئی کیک ہو، نقشے پر لکیریں کھینچ کر، قبائل، قومیں اور سرحدیں توڑ کر۔ پھر کیا ہوا؟ انہوں نے وہاں کی حکومتیں ختم کی، مقامی زبانیں اور ثقافتیں دبائیں اور اپنے گورنر، فوج اور قانون مسلط کر دیے، لیکن ان کا اصل مقصد کیا تھا؟ صرف ایک، وسائل لوٹنا۔ کانیں کھودی گئیں، سونا نکالا گیا، ہیروں کے پہاڑ بیلجیم بھیجے گئے اور تیل کے کنویں فرانس اور برطانیہ کی کمپنیاں سنبھالی رہیں، لیکن مقامی لوگ انہیں مزدوری کے لیے غلامی کی زندگی ملی یا پھر مخالفت پر کوڑے، قید اور موت۔ دوستو، سب سے افسوسناک بات یہ ہے کہ لوٹ مار آج بھی ختم نہیں ہوئی۔ فرانس آج بھی کئی افریقی ممالک کی کرنسی کنٹرول کرتا ہے، جس کا مطلب ہے کہ ان ممالک کی معیشت فرانس کی مرضی کے بغیر سانس بھی نہیں لے سکتی۔ افریقہ کے کئی ممالک آج بھی عالمی اداروں، قرضوں اور کمپنیوں کے شکنجے میں ہیں۔ ان ممالک کی حکومتیں اکثر مغرب کی مرضی سے بنتی اور بگڑتی ہیں۔ اگر کوئی لیڈر اپنے ملک کے لیے آواز اٹھائے تو یا تو اسے مار دیا جاتا ہے یا کسی بغاوت کے ذریعے ہٹا دیا جاتا ہے۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو۔
امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی، تو برائے مہربانی لائک کیجئے، شیئر کیجئے، اور آپ اگر نئے ہیں اس چینل پہ تو سبسکرائب کیجئے۔ اگلی ویڈیو تک خدا حافظ۔